हज़रात अस्सलामु अलैकुम। मैं क़सीदे फ़रज़दक़ के तर्जुमे को आप हज़रात के सामने पेश कर रहा हूँ, जो उसने इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की शान में फ़िलबदी पढ़ा था खाने काबा के अंदर। वाक़या ये है कि खलीफा बनी उमैया हुशाम बिन अब्दुल मलिक हज पे आया और तवाफ़ के बाद उसने हजर अस्वद को बोसा देने की ख्वाहिश की। अपनी पूरी दुनियावी शान व शौकत के साथ चला, लेकिन लोग तवाफ़ और अल्लाह की तस्बीह में इतने मशगूल थे कि बादशाह को हजर अस्वद की तरफ जाने न दिया और हुशाम के ग़ुलाम भी बेबस नज़र आए। आखिरकार हुशाम पलट कर एक ऊंचे तख्त पर जा बैठा और हाजियों को देखने लगा। इसी वक्त इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम मस्जिदुल हराम में तशरीफ़ लाए और लोगों ने आपको रास्ता देना शुरू कर दिया। ये देखकर हुशाम चौंक पड़ा। उसने पूछा, ये कौन शख्सियत हैं? किसी ने उससे पूछा, ये कौन शख्सियत हैं? हुशाम ने जानबूझकर अनजान बनते हुए कहा, मैं नहीं जानता ये कौन है और क्यों लोग इनके इर्द गिर्द जमा हो रहे हैं और इनको रास्ता दे रहे हैं। फ़रज़दक़ जो उस वक्त वहाँ मौजूद था, उसने कहा, मैं जानता हूँ ये कौन है, और उसने ये कह करके ये फ़िलबदी क़सीदा इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की शान में पढ़ा है, जिसका मैं तर्जुमा आपके सामने पेश कर रहा हूँ। ए जूद व करम, शराफ़त व बुज़ुर्गी के मरकज़ के बारे में सवाल करने वाले, इसका वाज़ेह जवाब मेरे पास है अगर सवाल करने वाले मेरे पास हैं। ये वो हैं जिन्हें मक्के की ज़मीन इनके कदमों के निशानात पहचानती है। खुदा का घर खाने काबा, हरम और हरम के बाहर की सरज़मीन इनको पहचानती है। ये बेहतरीन बंदगान खुदा के फ़र्जंद हैं। ये परहेज़गार, पाकीज़ा और हिदायत का परचम हैं। ये वो हैं खुदा के मुंतखब करदा रसूल अहमद मुख्तार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके वालिद हैं, जिन पर खुदा हमेशा दुरूद व सलाम भेजता रहता है। अगर हजर अस्वद को मालूम हो जाए कि कौन उसका बोसा लेने आ रहा है, तो बिला अख्तियार ख़ुद ज़मीन पे अपने को गिरा कर इनके कदमों का बोसा ले लेता। ये अली हैं और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके वालिद हैं। इनकी हिदायत से उम्मतें हिदायत याफ्ता होती हैं। जनाब जाफ़र तैयार और जनाब सैयदुश शुहदा हमज़ा इनके चचा हैं। ये वो शेर इलाही हैं कि बहादुर और दिलेर जिनकी कसम खाते हैं। ये औरतों की सरदार फ़ातिमा ज़हरा के फ़र्जंद हैं और वसी पैगंबर के फ़र्जंद हैं, जिनकी तलवार ने मुशरिकीन और काफिरीन को मौत के घाट उतार दिया। कुरैश इनको देखकर एतराफ़ करते हैं कि शराफ़तें और बुज़ुर्गियाँ इनकी ज़ात पर ख़त्म हो जाती हैं। ये इज़्ज़त की उस बुलंदी पर हैं जहाँ अरब व अजम पहुँचने से कासिर हैं। ए हशाम, तेरा ये कहना कि ये कौन है, इससे इनका कोई नुकसान नहीं है। बस जिसको तू नहीं पहचानता उसको अरब व अजम पहचानते हैं। वो हया से आंखें झुकाए रखते हैं। लोग उनकी हैबत से नज़र उठाकर उन्हें देख नहीं सकते। इनसे गुफ्तगू बस उस वक्त मुमकिन है जब इनके लबों पे मुस्कुराहट हो। इनकी पेशानी के नूर से तारीकियाँ काफूर हो जाती हैं, जिस तरह आफताब अंधेरों को दूर कर देता है। वो इस कदर सखी हैं कि अगर तशहुद में ला नहीं होता तो इनकी ज़बान मुबारक से कभी ला जारी न होता। इनकी अस्ल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस है। पाक व पाकीज़ा अखलाक, किरदार, बेहतरीन आदात व अतवार, कौम की हिदायत का बारगिरा इनके कांधों पे है और ये उसे उठाए हुए हैं, जिसको उठाने से पहाड़ इनकार करते हैं। अगर वो लबों को जुम्बिश दें
تو سب ان کی بات کو تسلیم کرتے ہیں۔ ان کی گفتگو فصاحت و بلاغت کی زینت ہے۔ بے شک آپ وارث صاحب نہج البلاغہ ہیں۔ اگر تو انہیں نہیں جانتا تو جان لے، یہ فرزند فاطمہ ہیں، انہی کے جد پہ نبوت و رسالت کا اختتام ہوا ہے۔ خدا نے ان کو اولین و آخرین پر فضیلت و شرافت عطا کی ہے۔ لوح محفوظ کے قلم نے ان کے بارے میں یہی تحریر کیا ہے۔ یہ وہ ہیں جن کے جد کے فضائل کے سامنے تمام انبیاء علیہم السلام کے فضائل ہیج ہیں۔ ان کے جد کی امت کو بھی تمام انبیاء علیہم السلام کی امت پہ فضیلت حاصل ہے۔ ان کی بخشش و عطا ساری مخلوقات کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ ضلالت، گرسنگی اور تاریکی ان سے کوسوں دور ہے۔ ان کے دونوں ہاتھ خدا کے ابر رحمت کی طرح ہیں، جس سے ہر ایک فیضیاب ہو رہا ہے۔ عدم و محرومی کا یہاں گزر نہیں ہے۔ ایسے نرم و نیک ہیں کہ سختی کا گزر نہیں۔ انہوں نے بردباری اور شرافت کو زینت دی ہے۔ یہ اس قدر بابرکت ہیں کہ کبھی وعدہ خلافی نہیں کرتے۔ ان کی بارگاہ ہر ایک کے لیے پناہ گاہ ہے۔ یہ اس بزرگ خاندان کے فرزند ہیں جن کی محبت دین، جن کی دشمنی کفر اور جن سے قربت نجات و سعادت کا سبب ہے۔ اس شعر کو بڑا اہم شعر ہے، پھر سے سنیے۔ یہ اس بزرگ خاندان کے فرزند ہیں جن کی محبت دین، جن کی دشمنی کفر اور جن سے قربت نجات و سعادت کا سبب ہے۔ ان کی محبت و ولایت سے ہر فتنہ و شر دور ہو جاتا ہے۔ ان کی بخشش و عطا میں برابر اضافہ ہوتا رہتا ہے۔ خدا کے نام کے بعد ہر ابتدا اور انتہا میں ان کا نام لیا جاتا ہے۔ اگر پرہیزگاروں کا تذکرہ ہو تو یہ پرہیزگاروں کے سردار ہیں۔ اگر دریافت کیا جائے تو ساری دنیا میں سب سے بہترین کون ہے تو بس ان کا نام لیا جائے گا۔ ان کی سخاوت کے بعد کسی سخی کی سخاوت کا ذکر نہیں ہو سکتا۔ کسی بھی قوم کے شریف اور بزرگ ان کے ہم رتبہ نہیں ہیں۔ قحط کے زمانے میں یہ باران رحمت ہیں، اور جنگ کی آگ بھڑک اٹھے تو یہ مرد میدان ہیں۔ پستیاں ان کی بارگاہ میں قدم نہیں رکھ سکتی۔ ایسے بزرگ ہیں جن کا دست کرم بارش کی طرح ہمیشہ فیض پہنچاتا رہتا ہے۔ تنگی نے کبھی بھی ان کے وجود کو متاثر نہیں کیا۔ تنگی اور فراوانی ان کے یہاں ایک جیسی ہے۔ وہ کون سا خاندان اور قبیلہ جس کی گردن پر ان کا اور ان کے بزرگوں کا احسان نہ ہو۔ جو خدا کو پہچانتا ہے وہ ان کے آباء و اجداد کی معرفت رکھتا ہے۔ لوگوں نے انہی کے بیت الشرف سے دین اور ہدایت حاصل کیا ہے۔ قریش میں صرف ان کا گھرانہ ہے جہاں لوگوں کی مشکلات حل ہوتی ہیں۔ اسی گھر میں صحیح اور حقیقی فیصلے کیے جاتے ہیں۔ ان کے جد بزرگوار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور ان کے بعد دوسرے جد بزرگوار حضرت امیر المومنین علی علیہ السلام ہیں، جو امام اور پرچم ہدایت ہیں۔ ان کی بہادری، قربانی اور خلوص پر جنگ بدر، احد کی گھاٹی، جنگ خندق، فتح مکہ سب گواہ ہیں۔ خیبر و حنین ان کی عظمتوں کا قصیدہ پڑھتے ہیں۔ جنگ بنی قریظ اور جنگ تبوک ان کی مدح خواں ہے۔ یہ قصیدہ بہار الانوار میں، مناقب ابن شہر عاشوب میں، حلیت الاولیاء اور الغانی وغیرہ میں لکھا ہوا ہے، اور یہ بڑا ہی مخلصانہ کلام ہے جو فرزدق نے فی البدیع امام کی شان میں خانہ کعبہ میں بیٹھ کر کے حشام ابن عبد الملک کے سامنے پڑھا ہے۔ آج امام زین العابدین علیہ السلام کی ولادت کے اس پرمسرت موقع پر میں اپنی طرف سے آپ تمام مومنین حضرات کو اور مومنات کو امام کی ولادت کی مبارکباد دیتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔